भूखे नंगों के अरबपति रहनुमा जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। सिंध में तो बहुत नंगे। अच्छा, नंगों से याद आया कि सिंध के जो आपके जलसों में भूखे नंगे आते हैं, हाँ, उनको आप पैसे भी नहीं देते, जो पैसे देकर वादा करके आप उनको जलसों में लाते। मान रही वॉइस ऑफ वॉइसलेस में डॉक्टर नासिर का सलाम। दोस्तों, अभी आपने एक क्लिप देखा जिसमें इरशाद भट्टी ने, जो मुल्क के सो कॉल्ड दानश्वर भी हैं, जर्नलिस्ट भी हैं और आजकल वो एक मज़ाहिया प्रोग्राम के एंकर भी बन चुके हैं, अपने उस प्रोग्राम में उन्होंने पाकिस्तान के जिंदा बाशऊर और जमहूरी अवाम को, जो महज एक ख़ास पार्टी को जितवाने की पदाश में भूखे नंगे कहलाए। इरशाद भट्टी साहब ने इस क्लिप में जब ये जुमले अदा किए और मैंने इनको देखा तो यकीन करें मुझे बहुत तकलीफ़ हुई, दिली तकलीफ़ पहुंची, इसलिए कि शायद पाकिस्तान का ये नामवर, नाम निहाद, खुद साख्ता दानश्वर तारीख से बिल्कुल नाबाल्द नज़र आया। ये नहीं जानता कि जब बंगालियों को भूखा नंगा बंगाली कहा जाता था तो उसने उनके दिमागों में और उनके दिलों में मगरबी पाकिस्तान के लिए कितनी नफ़रत पैदा की थी इस एक जुमले ने। और जब आप किसी एक ख़ास शख्स को, किसी एक ख़ास कौम को टारगेट कर लें तो फिर आहिस्ता आहिस्ता तासुब आपके ऊपर तारी होता चला जाता है। और तासुब कहते हैं उस नफ़रत को जो बग़ैर हकीकत और इस्तदलाल के आप अपने ज़हनों में भर लेते हैं। ये जाने बग़ैर कि हकीकत क्या है, आप किसी शख्स या किसी गिरोह या किसी कौम से शदीद नफ़रत का इज़हार करने लगते हैं। जब आपका रवैया ऐसा हो जाए तो उसे तासुब कहते हैं। ये जो तासुब आप चंद एंकर पर्सन्स ने, चंद सहाफ़ियों ने और पिछले 73 साल में कुछ दानिश्वरों ने इख्तियार कर रखा है, उस तासुब का ये नतीजा है कि पाकिस्तान में इस वक्त अदम बर्दाश्त, अदम रवादारी, जमहूरियत से दूरी, मुआशी मसाइल और इक़्तिदार और वसाइल के ऊपर बकौल मेरे अजीज़ दोस्त काशिफ बलोच के पंजाब की अशराफिया ने और उर्दू स्पीकिंग अशराफिया ने 73 साल से कब्ज़ा जमा रखा है। और उसने सच कहा है अपने प्रोग्राम में, मैं उसे सेकंड कर रहा हूँ, कि माइग्रेटेड पंजाबी अशराफिया और माइग्रेटेड उर्दू अशराफिया ने 1947 से लेकर आज तक पाकिस्तान के वसाइल के ऊपर जो एक ख़ास मकसद के लिए कब्ज़ा किया हुआ है, ये उसका नतीजा है कि आज हमें दोबारा ये जुमले सुनने पड़े कि भूखे नंगे सिंधियों का अरबपति रहनुमा। अरबपति के बुग़्ज़ में तुमने पाकिस्तान की कितनी बड़ी आबादी की तौहीन की। क्या तुम्हें ये नज़र नहीं आता कि पंजाब में भी गरीब रहते हैं? क्या तुम्हें ये नज़र नहीं आया कि बलूचिस्तान में भी वही गरीब है जो पंजाब में, सिंध में, बलूचिस्तान में, KPK में, शुमाल जनूब में रहते हैं? क्या आपको ये मालूम नहीं कि दुनिया में सिर्फ 2 ही क्लासेस होती हैं बकौल कार्ल मार्क्स के, एक जिनके पास सब कुछ है और एक वो जिनके पास कुछ भी नहीं है। और पाकिस्तान में भी यही कुछ है। एक वो हैं जो इक़्तिदार पर काबिज़ हैं जिनके पास सब कुछ है, और एक वो हैं जिनके पास कुछ भी नहीं है। और जिनके पास कुछ नहीं है वो पाकिस्तान की ताकत का सरचश्मा है। और पाकिस्तान की ताकत के सरचश्मे को भूखा नंगा कहकर आपने अपनी तारीख़ी जहालत का सबूत दिया है। आप ये नहीं जानते कि रेचेड ऑफ दी अर्थ, फ्रांस फैनन की किताब पढ़ो ताकि तुम्हें शऊर हासिल हो। आप ये नहीं जानते कि उन भूखे नंगों ने फ्रांस का तख्ता कैसे उल्टा बादशाह का फ्रांस में, और रोटियां कि रोटी की जगह डबल रोटी खाने के मशवरे देने वाली और केक खाने वाली मलका के साथ क्या सलूक किया उन उस्ताद गाने खाक ने। तुम ये नहीं जानते कि उस्ताद गाने खाक ने किस तरह ज़ार रूस को निकाल दिया। आप ये नहीं जानते
انہی افتادگان خاک نے انڈیا میں 1945-46 میں قائد اعظم کو جتوا کر پاکستان بنایا تھا. ان افتادگان خاک سے معافی مانگو ارشاد بھٹی، ان افتادگان خاک کے سامنے ہاتھ باندھ کر معافی مانگو اور اپنی تاریخی جہالت پر، اپنی شرمناک جملے کے اوپر اور پاکستان کو چیلنج کرنے اور پاکستان کی سالمیت کے بارے میں غلط جملہ کہنے پر میرا مطالبہ ہے کہ تم پاکستان سے معافی مانگو. اگر آپ تاریخ جانتے تو آپ کبھی بھی یہ جملہ کسی کے بارے میں نہ کہتے. تیرے جیسے ہی دانشور تھے جنہوں نے بنگال کو الگ کیا یہی جملے کہہ کر. دکھ ہوا یہ سن کر کہ پاکستان جو سب کا ہے، پاکستان کے آئین جس میں اسپیس فار آل لکھا ہوا ہے، پاکستان جس میں ایکول رائٹس دیے گئے ہیں، ان میں سے تم چند کے بارے میں یہ کہو کہ وہ بھوکے ننگے ہیں. تو بھوکے ننگے ہونے والے اور بھوکے ننگا انہیں رکھنے والوں کو بھی پوائنٹ آؤٹ کرو. صرف ایک رہنما نے ان کو بھوکا ننگا نہیں رکھا ہوا. جو پنجاب میں، جنوبی پنجاب میں بھی جا کر دیکھو جو وہاں غربت ہے، اور پنڈی بٹیا میں بھی جا کر دیکھو وہاں کتنی غربت ہے، کبھی ان کا بھی ذکر کیا کرو. پنڈی بٹیا سے 100 کلومیٹر کے فاصلے پر چنیوٹ اور جھنگ کا ذکر بھی کیا کرو، بکھر کا بھی کیا کرو، لیا کا بھی کیا کرو. راجن پور میں گندے تالاب سے پانی پینے والے بھوکے ننگوں کو بھی بتایا کرو. صرف سندھ میں بھوکے ننگے نہیں ہیں، بلوچستان میں بھی ہیں، KPK میں بھی ہیں. اسلام آباد کی سڑکوں پہ بھیک مانگتے ہوئے بھوکے ننگے بھی پاکستانی ہیں، ان کا بھی ذکر کیا کر. آئیں دوستو، ہم سب مل کر سندھ کے عوام سے معافی مانگتے ہیں. ہم سندھ کے عوام سے معذرت خواہ ہیں کہ آپ کو ایک شخص کی طرف سے یہ جملہ سننا پڑا. ہم پنجاب میں رہنے والوں کے لیے پاکستان کا ایک ایک بچہ، ایک ایک بوڑھا، شہری، بہن بھائی سب بہت عزیز ہیں. ہمیں پاکستان عزیز ہے، ہمیں پاکستان کے عوام کی عزت عزیز ہے، ہمیں پاکستان کے اندر برابر کی سہولتیں درکار ہیں. ہمیں پاکستان کے آئین کے مطابق ہر شہری کو ایک جیسے حقوق کے ہم طلبگار ہیں، چاہے وہ شمال میں رہتا ہو، خنجراب سے لے کر کراچی تک، اور لاہور سے لے کر چمن تک، اور خیبر پاس تک. ہم سب پاکستانیوں کو ایک جیسا سمجھتے ہیں. اور میں یہ بات بھی کہہ دینا چاہتا ہوں کہ 2 ہی کلاسیں پاکستان میں ہیں، ایک امیر اور ایک غریب. اگر سندھیوں کی اس شخص کی وجہ سے دل آزاری ہوئی ہے تو ہم آپ سے معذرت خواہ ہیں، ہم آپ سے معذرت کرتے ہیں. پاکستان سب کا ہے، وہ مردوں کا بھی ہے، وہ عورتوں کا بھی ہے، وہ بچوں کا بھی ہے، وہ بوڑھوں کا بھی ہے، وہ امیروں کا بھی ہے، وہ غریبوں کا بھی ہے، وہ کسی ایک کا نہیں ہے. لیڈر منتخب کرنا یہ عوام کا اپنا ذاتی حق ہے. کسی کو یہ کہنا کہ یہ ارب پتی لیڈر کیوں ہیں اور یہ غریب لیڈر کیوں ہیں، تو اس کا پاکستان کا ایک اپنا آبجیکٹو سینیریو ہے، ایک مروزی حالات ہیں جن کے اندر ابھی تک ہم اپنی سیاسی جماعتوں کو مضبوط نہیں کر پائے تاکہ نیچے سے قیادت اوپر آئے. اور اس کی وجہ بھی سیاسی جماعتیں نہیں ہیں، سیاسی جماعتوں کو کمزور کرنے والے بھاڑے کے، کرائے کے دانشور ہیں. اس لیے آپ لوگوں سے گزارش دوبارہ کر رہا ہوں کہ پاکستانیوں، آپ اس جیسے جملوں کی فوراً مذمت کرنا سیکھیں تاکہ پاکستان مضبوط رہے، پاکستان پھلے پھولے اور سب کا ہو. تھینک یو ویری مچ، شکریہ.